आप काजी फायजी सा है। लानत है आप पर, लानत कुत्ती का बच्चा, हरामी। मुल्क को आपने तबाह कर दिया है, हरामी बास्टर, कुत्ती का बच्चा है तू। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरत से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज 3 नवंबर है, इतवार का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सपहर के 4 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर यह है कि तमाम तर फस्ताई हरबों, डराने धमकाने और तमाम तर केसेस के बावजूद काजी एक मरतबा फिर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हत्थे चढ़ गया। इस मरतबा तरीक़ाकार ज़रा मुख्तलिफ था, ज़रा मुख्तलिफ अंदाज से डोनट तकसीम किया गया, लेकिन बहरहाल दिल की भड़ास निकाली गई और पैटर्न तब्दील करते हुए दिखाया गया कि अगर हमारे दिल में ये नफ़रत है तो नफ़रत रहेगी। इसको आप ख़त्म तभी कर सकते हैं जब आप अपने अतवार तब्दील करेंगे। एक स्टोरी ये है। दूसरी स्टोरी ये कि इंतज़ार हुसैन पंजोता का जो मुबैना पुलिस मुकाबले वाला केस था, उसका ड्रॉप सीन किसी अंदाज से हो तो चुका है, लेकिन इसके बावजूद जो मकतबा लिफाफिया के मुबैना सहाफ़ी हैं वो एक नई कहानी घड़ कर पेश कर रहे हैं। वो कहानी क्या है? उस कहानी के अंदर ऐसा नया क्या है जो किसी ने अभी तक बयान नहीं किया? उस कहानी के अंदर से मज़ीद क्या निकल सकता है? क्या केस एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर थोपा जा रहा है? उस सारी सिचुएशन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ पर गायब है? वो इसके ऊपर कैसे रिएक्ट या रिटेलिएट कर सकती है या करना चाहिए था? उसकी डिटेल्स क्या हैं? वो डिटेल्स भी मैंने शेयर करनी है। और फिर जो कुछ पाकिस्तान के अंदर मौजूद पाकिस्तानियों के साथ या पाकिस्तान से बाहर मौजूद पाकिस्तानियों के साथ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, वो अगर किसी सरकारी ओहदेदार या सरकार के किसी बड़ी पोजीशन होल्ड करने वाले शख्स की फैमिली, उनके ख़ानदान, उनके बच्चों के साथ होता तो क्या होता, और अभी अगर बगल बच्चों के साथ हो रहा है तो फिर रिस्पांस कैसे आ रहा है? डिटेल्स शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक टाइटल के नीचे जहाँ हैशटैग होता है वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, वहाँ जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। बाद वक़्त फायरवॉल की वजह से नोटिफिकेशन आपको यूट्यूब पर नहीं मिलता तो व्हाट्सएप चैनल के अंदर मिल जाया करेगा। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब गुज़िश्ता तकरीबन 1.5 साल के अंदर अवाम की उनसे बड़ी तवक्कुआत थी। अवाम उनसे इंसाफ की उम्मीद लगाए बैठी थी, क्योंकि बहरहाल एक ख़ास उनके बारे में नैरेटिव था, वो ये कि वो बड़े अपराइट जज हैं। लेकिन 1.5 साल के अंदर जितनी तवक्कुआत थी अवाम की, उसके बरअक्स वो काम करते रहे। चलें, अगर वो राइट पर होते, कॉन्स्टिट्यूशनल वे में काम कर रहे होते, फिर भी शायद लोग हो सकता है उनकी बात को बर्दाश्त कर लेते, कोई बैलेंसिंग फैक्टर होता फिर भी शायद बर्दाश्त कर लेते। लेकिन आखिर तक यानी आखिरी लम्हे तक उन्होंने ज़ातियात और खुन्नक पर मबनी फैसले दिए, जिसके ऊपर लोग बहुत नाला हैं। मिडिल टेम्पल यूनिवर्सिटी में 24 घंटे के अंदर उनको नौकरी मिल जाती है, और हमें अंदाज़ा है कि नौकरियाँ किस तरह मिलती होती हैं दूसरे ममालिक के अंदर। 24 घंटे के अंदर वो शिफ्ट हो जाते हैं, मुल्क से बाहर चले जाते हैं। वहाँ पर उनकी जो दुर्गत बनाई जाती है, जो उनके ऊपर डोनटों की बरसात होती है, उसके बाद जिन लोगों ने ये किया उनके ऊपर पाकिस्तान के अंदर मुकदमात दर्ज हुए, उनके घरों पे रेड हुआ, उनके फैमिलीज़ को हरासा किया गया, वहाँ लंदन के अंदर रिपोर्ट दर्ज कराई गई। इसके बावजूद लोग बाज नहीं आए। आज एक वीडियो सरफेस हुई है, और वो वीडियो एक ऐसी वीडियो है जिसमें मुबैना तौर के ऊपर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब अपनी अहलिया सरीना साहिबा के साथ चहलकदमी फरमा रहे हैं बारिश के दौरान, और उन्होंने छतरी पकड़ी हुई है, अम्ब्रेला ली हुई है, और चहलकदमी करते हुए गुजर रहे हैं। तो एक साहब ने अपनी गाड़ी से बैठे बैठे उन पर जो डोनटों की बारिश की है या बरसात की है, वो इस बात की गम्माज़ है कि अब पैटर्न तब्दील हो गया। लोगों ने अपने गुस्से की जो भड़ास है वो निकालनी है, लेकिन तरीका ज़रा मुख्तलिफ है। पहले अपनी शक्लें दिखाकर किया करते थे, अब गाड़ी से बैठकर सिर्फ कैमरा उनकी तरफ करके कर रहे हैं, तो पकड़ ले कोई पकड़ना है तो। मसला सारा ये है कि इस मामले को जड़ से उखाड़ने का तरीका सिर्फ एक हो सकता है, और वो तरीका ये है कि अपने तौर तरीके अतवार और फिर अपना पैटर्न तब्दील किया जाए इंसाफ फराहम करने का। अगर वो पहले दिन से बेहतर होता तो मेरा नहीं ख्याल कि लोगों को ये वाला काम अंजाम देने की ज़रूरत थी। शुरू में आपने वीडियो ग्लिम्स तो मुलाजा कर लिया है, अब मजीद इसके ऊपर क्या बात की जाए? लोग बाज नहीं आ रहे। लोग
اب آپ یہ بھی ذہن نشین کر لیجئے کہ وہ تمام عہدیداران جو پاکستان میں پوزیشنز چیلنج کرتے ہیں اور پھر پاکستان میں پوزیشن چیلنج کرنے کے چند ہی گھنٹے بعد ملک چھوڑ کر چلے جاتے ہیں جب ان کا رخصتی کا وقت آتا ہے، تو وہ چاہے سیاستدان ہوں، چاہے وکلا ہوں، چاہے بروکریٹ ہوں، کوئی بھی ہو، اس ساری سچویشن کے اندر ان سے کوئی سوال نہیں کر سکتا. لیکن لوگوں کے اندر جو شعور آ گیا ہے اس شعور کو دبایا نہیں جا سکتا خوف کے سائے میں. اب انتظار حسین پنجھوتا صاحب کا واقعہ دیکھ لیجئے. وہ واقعہ جو ہوا کوئی بھی آرام سے یہ کہہ سکتا تھا بھائی دہی بلے لینے گیا تھا، وہاں پر اس کی جو ہے نا ہمیں فلاں چیز مل گئی تو وہ بندہ وہاں پڑا ہوا تھا، ٹھیک ہے، بے ہوش پڑا ہوا ملا، کوئی اتنا ٹائم ضائع نہیں کرا. شکر ہے اس کیس کے اندر 2-2.5 گھنٹے لگا کر تھوڑا سا جو ہے نا تحریر کیا گیا معاملے کو، اپیرنٹلی لگتا ہے ایسا ہے مبینہ طور کے اوپر. لیکن اب جو مکتبہ لفافیہ کے صحافی ہیں اس کے اوپر مختلف انداز سے کہانی زنی کرنا شروع ہو گئے ہیں. میں ایک کہانی سرکولیٹ ہوتی ہوئی دیکھ رہا تھا، بڑے بڑے جید صحافی ہیں جو رپورٹر ہیں ابھی اور مکتبہ لفافیہ کے صحافی تصور کیے جاتے ہیں، وہ اس کو ٹویٹ کر رہے ہیں. اچھا، جس بھی خبر کا آغاز لفظ کہانی سے ہو، اگر سے ہو، مگر سے ہوگے، چونکہ سے ہو اور چنانچہ سے ہو، وہ ٹیبل سٹوری ہوتی ہے. ٹیبل سٹوری کا مطلب سمجھتے ہیں؟ ٹیبل سٹوری ایسی سٹوری جو خود سے گھڑ دی جائے. تو یہ ذرا سنیے گا، یہ کچھ لوگوں نے شیئر کی ہوئی ہے، مکتبہ لفافیہ کے صحافی ہیں. یہ کہتے ہیں انتظار پنجھوتا کے اغوا اور بازیابی کی مکمل کہانی. جب آپ لفظ کہانی استعمال کر دیں تو اٹس اے سٹوری، اٹس ناٹ نیوز. نیوز کو سٹوری کے طور پر کہا جاتا ہے کیونکہ اٹس اے نیوز سٹوری، اٹس ناٹ اے نیوز سٹوری، اٹس اے سٹوری، اٹس اے اسکرپٹ. اب ذرا سنیے گا کیا کہتے ہیں، یہ ذرا غور سے سنیے. لفظ کہانی سے شروع ہونے والی سٹوری ویسے ہی جو ہے وہ اسکرپٹ ہے، سمجھیں اسکرپٹ ہے، بیٹھ کے لکھی گئی ہے. کہتے ہیں تحریک انصاف کی جانب سے ایک اور سازشی کہانی، تحریک انصاف کی جانب سے ایک اور سازشی کہانی عوام کو گمراہ کرنے کی ایک ناکام کوشش ہے. یہ جید صحافی ٹویٹ کر رہے ہیں. ایک غیر معروف وکیل انتظار پنجھوتا، ایک غیر معروف وکیل، بھائی کتنا بھی غیر معروف کیوں نہ ہو وہ عمران خان کا فوکل پرسن ہے. اور جب کوئی بھی شخص عمران خان کا فوکل پرسن ہو جائے، اس سے کنیکٹ ہو جائے، اس سے ایسوسیٹ ہو جائے، وہ کتنا بھی غیر معروف کیوں نہ ہو وہ ان کا بندہ ہے بھائی. دوسری بات، وہ بندہ جو کھمبے پر ہاتھ رکھے اور وہ جیت جائے، وہ کتنا ہی غیر معروف کیوں نہ ہو وہ امیدوار بن جاتا ہے، وہ پھر رکن قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی یا سینٹ بن جاتا ہے. بھائی آپ کس کو غیر معروف کہہ رہے ہو؟ پچھلے 25 دن میں اس بندے کا ڈنکا بج رہا تھا ہر جگہ پر، آپ نہ لو نام تو نہ لو، آپ کے لیے غیر معروف ہوگا. یہ چھوٹی سوچ کے لوگ جو ہے نا، جن کو لکھا لکھایا ملتا ہے نا، وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں. آگے لکھتے ہیں ایک غیر معروف وکیل انتظار پنجھوتا جس نے کبھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کچھ نہیں کہا، اچانک اغوا ہوتا ہے اور پھر پنجاب پولیس کے ایک مقابلے میں بازیاب ہو جاتا ہے. پنجاب پولیس کے ایک مقابلے میں بازیاب، کریڈٹ کس کو جا رہا ہے؟ پنجاب پولیس کو. یہ محض اتفاق نہیں بلکہ تحریک انصاف کی جانب سے لاشوں کی سیاست کرنے کا ایک نیا ڈرامہ ہے. میں نے پہلے کہا تھا کہ یہ پھر ڈال دیا جائے گا پی ٹی آئی کے اوپر یا خان صاحب کے اوپر، ایک پرچہ ہو رکٹو خان صاحب پہ. اچھا جی، پی ٹی آئی کو عوام کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے ایک نیا سانحہ چاہیے تھا. سنیے گا. اور جب ارشد شریف کا کیس بھی پرانا ہو گیا تو انہوں نے انتظار پنجھوتا کو اپنے بیانی کے لیے قربانی کا بکرا بنانے کا فیصلہ کیا. اچھا جی، عمران خان صاحب کو گولیاں لگیں، وہ بھی ڈرامہ تھا اپنی پاپولیرٹی بڑھانے کا. ارشد شریف کا مرڈر ہوا، وہ بھی ڈرامہ تھا. انتظار پنجھوتا، ہم صحافی غائب ہوئے، سب ڈرامے ہی ہو رہے ہیں پچھلے 2 سال میں. اچھا، بہترین اسکرپٹ رائٹر ہے عمران خان کے پاس یار، پھر اگر یہ سارے ڈرامے یہاں پہ ہو رہے ہیں تو ادھر تو سب سکون چلے جا رہا ہے یار سرکار کی طرف، یعنی یہ جو ہماری بیٹھی ہوئی ہے حالیہ گورنمنٹ، اس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں. خیبر پختونخوا سے کرائے پر افغانی گنڈے ہائر کیے گئے تاکہ اس وکیل کو اغوا کر کے ظلم کی کہانی تیار کی جا سکے. منصوبہ تھا کہ کچھ دن منظر عام سے غائب رکھنے کے بعد اچانک اس کی لاش کسی ویران جگہ پر پھینکی جائے. یہ شکر ہے کہ وہ زندہ سلامت مل گئے. اگر ان کی لاش ملتی تو اس کے اوپر تو اور زیادہ واویلا مچایا جا سکتا تھا. مجھے تو خدا نہ خواستہ اگر ایسا کوئی واقعہ ہوتا تو پھر تو اور زیادہ واویلا، پھر تو ڈالنا بڑا آسان ہو جاتا، کیونکہ ابھی سبجیکٹ سامنے آ گیا ہے، وہ اسٹیٹ آف شاک میں ہے، وہ وہی بولے گا، اس سے جو کہا جائے گا، کیونکہ عام آدمی ہے، اس کے بعد 2 پاؤں اور 2 ٹانگیں اور 2 آنکھیں اور ایک ناک ہے اور 2 کان ہے، اس کے علاوہ اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا. اس کو الٹیمیٹلی سرنڈر کرنا پڑتا ہے حالات کے آگے. تو وہ دیکھتے ہیں آنے والے چند دن میں کیا بولتے ہیں، کتنا بولتے ہیں، کس کے خلاف بولتے ہیں، پتہ چل جائے گا. نہیں بولتے تو بھی آئیڈیا ہو جائے گا کہ اسٹیٹ آف فیئر اور ایکسپریشن آف شاک کے اندر وہ کہاں کہاں ڈگمگائے ہیں. منصوبہ تھا کہ کچھ دن منظر عام سے غائب رکھنے کے بعد اچانک اس کی لاش پنجاب کی کسی ویران جگہ پر پھینکی جائے اور اسٹیبلشمنٹ پر الزام تراشی کی جائے. انٹیلیجنس اداروں نے تحریک انصاف کے اس گھناؤنے منصوبے کو بر وقت کارروائی کر کے ناکام بنا دیا. لیکن اب تحریک انصاف اپنے ڈرامے کے بے نقاب ہونے کے بعد حکومت اور اداروں پر جھوٹے الزامات لگا کر اپنی ناکامی کو چھپانے کی کوشش کر رہی ہے. عوام کو چاہیے کہ وہ تحریک انصاف کے ان اوچھے ہتھ کنڈوں اور ایموشنل ٹریپ میں نہ آئے.
अगर कोई सबूत है, कोई सीसीटीवी फुटेजेस, कोई पीटीआई का बंदा इनको छुपा रहा है, जो अफगानी लेके जा रहे हैं उनकी डिटेल्स, अगर ये सब कुछ है बाकायदा सबूत यानी सीसीटीवी फुटेजेस के साथ, तो फिर तो ये सहाफ़ियों को लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, फिर तो सरकार की मुद्दत में मुकदमा हो जाना चाहिए और ख़त्म है बात। अगर ऐसी बात थी तो अटॉर्नी जनरल साहब ने ये क्यों कहा कि 24 घंटे में उनको रिकवर करने की खुशखबरी दे देंगे? वो ये कहते कि खुद पीटीआई ने इनको अगवा किया है, वो पहले दिन से ये प्ली रखते। मसला सारा क्या है पता है? मसला सारा है सोच का, यानी हर कम डाल दो। हमारे मोहल्ले में एक आंटी रहती थी, वो ना उसकी पता है क्या कार्रवाई होती थी? उसकी कार्रवाई होती थी, उसको ना एक बंदे से नफरत थी, एक खातून रहती थी, नौजवान बड़ी खूबसूरत खातून, उनसे नफरत थी। जो भी मोहल्ले का मसला होना पा दे होते, खाना ठीक नहीं बना पा दे होते, ठीक है, मोहल्ले में कोई बीमार हो गया, इसने खाना भेजा था, उसमें कुछ मिला के भेजा था, पा दे होते, ठीक है, पा दियो उस खातून पे, पा दियो। एक दिन पांदे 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 खुद फदी गई। अब मसला पता है क्या है? मैं आपको बताऊं, जो वाकया इंतजार पंचोता के साथ हुआ, जो सहाफियों के साथ हुआ, जो सियासतदानों के साथ हुआ, जो शोरा के साथ हुआ, जो उदबा के साथ हुआ, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो क्या ओपिनियन रखते थे, वही कुछ अगर सरकार के किसी ओहदेदार यानी सियासतदानों को ले लें, वकला को ले लें, ब्रोक्रोइट्स को ले लें, बड़े बड़े सरकारी अफसरान को ले लें, इनमें से किसी एक की फैमिली में से या किसी एक के बच्चे के साथ हो जाता, अल्लाह दी कसम इन सबको टटियां लग जानी थी। ठीक है, यह बर्दाश्त है अवाम की, ये वकला की, अवाम की, सहाफियों की, सबकी बर्दाश्त है। अगर इनमें से किसी, अच्छा ये तो उनके फैमिली में से किसी बच्चे की बात हो रही है, मैं बगल बच्चे की, एक बगल बच्चे को चंद नारे क्या मारे हैं मिडिल टेंपल यूनिवर्सिटी के बाहर, और पूरी यहां पर रियासत की मशीनरी जो है वो तहरीक में आ गई, हरकत में आ गई। और अगर अब यहां पर किसी सियासतदान के किसी बच्चे के साथ ये वाकया पेश आ जाए ना, तो उसको टटियां लग जानी है कि अल्लाह दी कसम ये क्या हो गया, ये हो क्या गया। तो ये पाकिस्तानी भुगत रहे हैं पिछले 2 साल से, किसी को इसका अंदाजा नहीं है, किसी को इसका लिहाज नहीं है, किसी को इसका एहतराम नहीं है। तो ये कहानियां जो है वो क्राफ्ट कर करके मुबैना तौर पर पेश की जा रही हैं, और फिर सब दे, मैं डिस्क्लेमर दे रहा हूं, मैं इसको भी उतनी बड़ी कहानी समझता हूं जितनी बड़ी कहानी मुझे वो मुबैना पुलिस मुकाबला लगा है। ये मेरी ओपिनियन है, कोई से डिसएग्री करना चाहे कर ले, मेरी ओपिनियन है, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा हुआ है, बाकी आपकी चॉइस है, आप इसको करेक्ट समझते हैं करेक्ट समझिए, गलत समझते हैं नीचे कमेंट कीजिए। तो काजी साहब को भी डोनट मौसूल हो गया, और ये जो उनके छोटे छोटे डोनट हैं ये कहानियां गढ़ रहे हैं यहाँ पाकिस्तान में बैठ कर, हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। तमाम तर साहब इसके ऊपर कमेंट कर रहे हैं, लेकिन इमरान रियाज खान, समी इब्राहिम, हामिद मीर, साबिर शाकिर साहब, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट में डॉक्टर शहबाज गिल, सरम जावेद और दीगर इसके ऊपर कमेंट कर रहे हैं। आज के व्लॉग से इतना ही, इजाज़त दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।